अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा नया व्लॉग। तो जनाब सदर आरिफ अलवी साहब तो इन्हीं मामलात में अभी उलझे हुए हैं, या उन्होंने पीटीआई के लोगों को उलझा दिया है कि जो आर्मी एक्ट 2023 है या ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 2023 है वो कवानीन नहीं बने और मेरे साइन नहीं हुए। हालांकि उन्होंने इशारा अपने ट्वीट में ही दे दिया है कि जो कवानीन है वो बन चुके हैं और जो इससे इफ़ेक्ट होंगे उनसे मैं माफ़ी मांगता हूँ। और दूसरी तरफ चले ये पीटीआई के जो लोग हैं वो इन्हीं मामलात में उलझे रहें, तो दूसरी तरफ जो रियासत है उसने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का चूँकि जो गज़ट नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया है और आर्मी तरमीमी एक्ट 2023 का भी गज़ट नोटिफिकेशन जारी हो गया है, तो उसी कानून के तहत अब मामलात को आगे चलाया जा रहा है। और पाकिस्तान की पहली ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत स्पेशल कोर्ट भी इस्लामाबाद में तश्कील दे दी गई है और जो उस अदालत को हेड करेंगे वो अबुल हसनात जुल्करनैन साहब हैं, जज हैं, और वो इंसदाद दहशतगर्दी की जो अदालत है उसके भी वो जज हैं। और कल जो समातें हुई हैं बड़ी इम्पोर्टेंट, उनको भी उन्होंने हेड किया है। और जो डॉक्टर शीरी मज़ारी हैं उनकी जो बेटी हैं ईमान हाजिर मज़ारी वो भी अदालत में पेश हुई। और इसके अलावा जो अली वज़ीर साहब हैं साबिक MNA वो भी अदालत में उन्हें भी पेश किया गया। और इन दोनों जो शख्सियात हैं ईमान मज़ारी और अली वज़ीर, इनके ख़िलाफ़ 2 केसेस दर्ज किए गए। एक जो केस है दोनों के ख़िलाफ़ रियासत ने तरनौल थाने में दर्ज किया, वो तो हल्की दिफात थी। उनमें तो जो ईमान मज़ारी हैं उनकी जो उनको रिमांड दे दिया गया था, जो ड्यूटी मजिस्ट्रेट थे संडे के दिन जो समाअत हुई थी। और दूसरा जो केस था CTD थाने में जो दर्ज था इस्लामाबाद में, उसमें ईमान मज़ारी को कहा गया था कि वो जो विमेन थाना है वहाँ पर इन्हें शिफ्ट कर दिया जाए 1 रात के लिए, और जो फिर स्पेशल कोर्ट होगी वो इसका फ़ैसला करेगी। और जो अली वज़ीर हैं उनको जेल भेज दिया गया था और उनके हवाले से भी यही कहा गया था कि वो स्पेशल कोर्ट में इन्हें पेश किया जाए। और फिर कल उन्हें स्पेशल कोर्ट में पेश किया गया और अबुल हसनात जुल्करनैन साहब ने इन दोनों के हवाले से समातें की। और जो ईमान मज़ारी हैं उनके हवाले से जो उनकी वालदा थी डॉक्टर शीरी मज़ारी, उन्होंने इस्तदा की अदालत से कि जो मेरी बेटी है वो खाना नहीं खा रही और उसको किडनीज़ का इशू है, और इसके अलावा मैं इस केस का हिस्सा नहीं थी। इसके बावजूद जो पुलिस एहलकार हैं उन्होंने घर आकर बगैर वारंट के मेरी बेटी को गिरफ़्तार किया और मेरा जो मोबाइल है वो भी साथ ले गए। उस पर जो अबुल हसनात साहब हैं उन्होंने कहा कि अगर जो भी इनका कोई चीज़ उठाई गई है तो वो वापस कर दी जाए। और इसके अलावा जो प्रोसिक्यूटर थे गवर्नमेंट की तरफ से, उनका ये कहना था कि ईमान मज़ारी साहिबा का हमें 10 दिन का फ़िज़िकल रिमांड दिया जाए। और लेकिन जो ईमान मज़ारी की वकील थी आमना जंजुआ गलबन, तो उन्होंने ये कहा कि ये सब कुछ तो ईमान मज़ारी साहिबा से ले चुके हैं, मोबाइल भी ले चुके हैं, लैपटॉप भी ले चुके हैं, और मज़ीद इन्हें क्या चाहिए। और इसके अलावा जो अली वज़ीर साहब हैं उनके हवाले से वो ख़ुद रोस्टम पर आए और उन्होंने कहा कि उन्होंने जलसे में कोई ऐसी बात नहीं की और कोई रियासत के ख़िलाफ़ किसी को उकसाने की कोशिश नहीं की। और मुझे जो निगरान वज़ीर आज़म हैं अनवारुल हक काकड़ साहब, उनका भी फ़ोन आया था और इस्लामाबाद के बाहर हमने जलसा किया। लेकिन जो प्रोसिक्यूटर थे उनका यही कहना था कि इन्होंने जो रियासत मुखालिफ ज़बान इस्तेमाल की और लोगों को उकसाने की कोशिश की और रियासत मुखालिफ जो हैं वो नारे भी लगवाए। तो उसके बाद जो इस्तदा की गई थी प्रोसिक्यूशन की तरफ से कि दोनों का जो फ़िज़िकल रिमांड है वो 10 दिनों का दिया जाए, लेकिन फिर फ़ैसला महफूज हुआ और जो ईमान मज़ारी हैं उनकी वकील की तरफ से ये भी इस्तदा की गई थी कि उन्हें अपने अजीज़ व अकारिब से मिलने की भी इजाज़त दी जाए। तो वो तो उन्हें इजाज़त मिल गई। और दूसरी तरफ जो फ़िज़िकल रिमांड था वो ईमान मज़ारी का भी 3 दिन का मंजूर हो गया और इसके अलावा जो अली वज़ीर हैं उनका भी रिमांड 3 दिन का मंजूर हो गया। और इसके अलावा जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं उनके हवाले से जो समाअत है वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जो कोर्ट कायम की गई है और जिसको लीड किया, जिसको हेड किया अबुल हसनात जुल्करनैन साहब ने। और जो सहाफ़ी थे उनको सबको बाहर निकाल दिया गया और सिर्फ वकला थे वहाँ पर। और जो कानून है उसके मुताबिक इन कैमरा
اس کی سماعت ہوئی، اور جو بھی کوئی کیس ہوگا آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت، یہ جو ترمیمی بل آیا ہے اس کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ جو بھی سماعت ہوگی وہ ان کیمرہ ہوگی، اور جو کوئی ملزم ہوگا جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جس کے خلاف ایف آئی آر کٹے گی تو اس کی جو سماعت ہے وہ ان کیمرہ ہی ہوگی۔ اور ان کیمرہ جو سماعت ہوئی کل ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب کی عدالت میں، تو جو جونیئر وکلا تھے پی ٹی آئی کی طرف سے، شاہ محمود قریشی صاحب کی طرف سے، ان کو بھی عدالت سے باہر نکال دیا گیا، جج صاحب نے انہیں باہر کر دیا، اور جو شعیب شاہین صاحب تھے وہ پیش ہوئے، اس کے علاوہ جو پنجوتا صاحب تھے وہ پیش ہوئے، اور پھر جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں ان کے حوالے سے استدعا کی گئی، جو پروسیکیوشن تھا اس نے کہ شاہ محمود قریشی صاحب سے ہم نے تفتیش کرنی ہے سائفر چوری کے حوالے سے، تو 14 روز کا ان کا ریمانڈ دیا جائے۔ تو اس پر جو ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب ہیں انہوں نے شاہ محمود قریشی صاحب کا 4 روز کا جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا، اور شاہ محمود قریشی صاحب کے سامنے جو پروسیکیوشن ہے اس نے جو بھی ان کے خلاف الزامات تھے وہ پڑھ کر سنائے، جنہیں شاہ محمود قریشی صاحب نے ماننے سے انکار کیا۔ اور شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے ساتھ بہت برے پھنسے ہیں، سیاسی طور پہ بھی اور یہ سائفر کے معاملے میں بھی، اور یہ پہلی دفعہ ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رہے ہیں، قریب رہے ہیں، لیکن اس بار جو کہانی ہے وہ مختلف ہے۔ اور اس کے علاوہ جو نگران وزیر قانون ہیں احمد عرفان صاحب، ان کی چیف جسٹس امرتا بندیاز صاحب سے ان کے چیمبر میں کل اہم ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں جو اٹارنی جنرل عثمان منصور عوان صاحب وہ بھی شریک تھے، اور یہ جو ملاقات ہے وہ 1.5 گھنٹہ جاری رہی ہے، اور اب آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس نے کس کو کیا پیغام دیا ہے، تو آئندہ آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا کہ کیا پیغام آیا ہے۔ اور ایک اور اہم خبر کہ جو عابد زبیری صاحب ہیں انہوں نے درخواست دائر کی تھی سپریم کورٹ میں، اور وہ جو درخواست تھی وہ اس حوالے سے تھی کہ جو مشترکہ مفادات کونسل نے جو نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا مردم شماری کا، اور کہا تھا کہ جو حلقہ بندیاں ہیں پہلے وہ ہونی چاہیے، تو وہ جو مردم شماری کا نوٹیفیکیشن تھا اس کے حوالے سے استدعا کی گئی ہے کہ جو چیف جسٹس امرتا بندیاز صاحب اس یہ جو نوٹیفیکیشن ہوا ہے اس کو کالعدم قرار دیں، اور الیکشن جو ہے وہ آئینی تقاضا ہے کہ وہ 90 دنوں میں ہونے چاہیے، اور سپریم کورٹ بار کونسل جو ہے وہ بھی اس حوالے سے کہیں نہ کہیں متفق دکھائی دیتی ہے، اور جو وکلا ہیں وہ بھی یہ تقاضا کرتے دکھائی دیتے ہیں چیف جسٹس سے کہ جو الیکشن ہے وہ 90 دنوں میں ہی ہونے چاہیے۔ تو جو درخواست ہے اس پر نمبر تو لگ چکا ہے، اور وہ سماعت کے لیے منظور بھی ہو گئی ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ وہ اس کے حوالے سے بینچ کب بنتا ہے، لیکن کہا جا رہا ہے کہ اسی ہفتے میں بینچ بن جائے گا، اور سماعت جو ہے اسی ہفتے میں شروع ہو جائے گی۔ اور بندیاز صاحب کے حوالے سے میں نے پہلے ہی بتایا تھا کہ وہ کوئی نہ کوئی بینچ تشکیل دے رہے ہیں، لیکن اس بینچ کو بھی کوئی مانے گا نہیں، اور جو بھی آپ چیف جسٹس امرتا بندیاز صاحب بینچ بنائیں گے، کیونکہ یہ 184 سب آرٹیکل 3 کے تحت آئینی درخواست ہے، تو اس پر جو آزاد خیال ججز ہیں وہ پہلے ہی انگلی اٹھا چکے ہیں، اور جب بھی کوئی نہ کوئی اس طرح کی سماعت ہوتی ہے تو جو چیف جسٹس امرتا بندیاز صاحب ہیں ان کو امبیرس کیا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا فیصلہ کریں، اس کے بعد پھر کوئی کیس سنیں، جیسے جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جو نیب ترامیم کے خلاف جو درخواستیں تھیں عمران خان صاحب کی، اس کے حوالے سے جو 48ویں سماعت تھی اس میں انہوں نے چیف جسٹس امرتا بندیاز صاحب کو امبیرس کیا، اور کہا کہ پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا فیصلہ ہونا چاہیے پھر یہ سنیں، یا پھر آپ جو انہوں نے تحریری نوٹ لکھا ہے اس میں بھی انہوں نے یہی کہا ہے کہ آپ تمام فریقین کو بلا لیں اور ان سے پوچھ لیں کہ کیا انہیں یہ والا 3 رکنی جو بینچ ہے وہ قابل قبول ہے، اور جو بینچ ہے نیب ترامیم کے خلاف جو درخواستیں ہیں عمران خان صاحب کی جو بینچ سن رہا ہے اس میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے علاوہ چیف جسٹس امرتا بندیاز صاحب ہیں اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب ہیں، تو اسی وجہ سے ان کا یہی کہنا تھا کہ چونکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا، تو جو بھی آپ چاہے فیصلہ دیں گے، اکثریتی فیصلہ ہو چاہے 2-1 کا، تو بھی وہ فیصلہ ختم ہو جائے گا جب پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا فیصلہ کیا جائے گا۔ اور یہ بات میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب آئیں گے تو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا صرف ایک ہی فیصلہ
तमाम फैसलों के ऊपर भारी हो जाएगा और जो सुप्रीम कोर्ट का इस टाइम बहरान है फैसलों के खिलाफ हवाले से वो ख़त्म हो जाएगा। और एक और अहम खबर कि मैंने कुछ दिन पहले आपको ये बताया था कि रियासत कभी अपना वज़ीर नहीं मरवाती, वो अपने वज़ीर को बचा कर रखती है और अब महसूस होता है कि वो वक्त आ चुका है। और कुछ दिन पहले शहरयार आफरीदी साहब को बाबर सत्तार साहब ने रिहाई दी थी और उनके साथ जो शानदाना गुलजार थी पीटीआई की अहम रहनुमा, उनकी भी रिहाई हुई थी। और जो इस हवाले से MPO 3 का जिन्होंने ऑर्डर दिया था वो थे इस्लामाबाद के डिप्टी कमिश्नर, और इसके अलावा SSP ऑपरेशंस भी इस नरगे में आ गए थे, और इसके अलावा जो ज़िला मजिस्ट्रेट हैं वो भी इस मामले में फंस गए थे। और बाबर सत्तार साहब ने इन तीनों शख्सियात के ख़िलाफ़ जो तौहीन अदालत है उसका हुक्म दिया था और कहा था कि 28 अगस्त को इन शख्सियात के ख़िलाफ़ फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी। ये सिंगल बेंच था इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, लेकिन मैंने आपको ये पहले ही बता दिया था कि यहाँ पर बचाने के लिए कोई ना कोई आएगा। ये मेरी अपनी असेसमेंट है। और अब जो दरख्वास्त है जो डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद हैं उनकी तरफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर कर दी गई है, जिनमें जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं वो भी शामिल हैं। तो इस्तदा की गई है कि उन्होंने डिप्टी कमिश्नर ने जो MPO 3 का हुक्म दिया था वो इसी वजह से दिया था कि एजेंसीज़ की रिपोर्ट्स थी, और जो मुझे रियासत हुक्म देगी मैं वही हुक्म मानूंगा। और इसके अलावा उनका ये भी कहना है कि जो बाबर सत्तार साहब ने तौहीन अदालत की कार्रवाई का हुक्म दिया है उसको भी, उस कार्रवाई को भी रोका जाए, और जो फ़ैसला दिया है उसको भी कालादम करार दिया जाए। और उसकी जो समाअत है वो आज होगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और गालिबन चीफ जस्टिस जो आमिर फ़ारूक साहब हैं वो करेंगे, और मेरा ख्याल है कि 2 रुकनी बेंच होगा। तो अब देखते हैं कि क्या फ़ैसला होता है, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि बाबर सत्तार साहब का जो फ़ैसला है वो कलअदम होने वाला है। तो यही वो बात थी जो मैंने कहा था कि जो रियासत है वो कभी भी अपने वज़ीर नहीं मरवाती, और आइंदा आने वाले दिनों में अगर ये फ़ैसला कलअदम हो जाता है बाबर सत्तार साहब का और कोई तौहीन अदालत नहीं लगती, तो फिर शहरयार आफरीदी साहब के हवाले से लगता है कि वो गिरफ़्तार होने वाले हैं। और इसके अलावा एक और अहम खबर कि जो शमशान बुखारी हैं वो PTI छोड़कर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हो गए हैं, और उन्होंने इसका बाकायदा तौर पर ऐलान भी कर दिया है। और वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के सरबराह जहांगीर तरीन साहब से भी मिले हैं, और जहांगीर तरीन साहब ने ये कहा है कि जो सदर ने कदम उठाया है, जो ट्विटर पर ट्वीट किया है, वो इंतहाई नामुनासिब है और सदर को ये काम नहीं करना चाहिए था। और आइंदा आने वाले दिनों में ये महसूस होता है कि सदर आरिफ अलवी साहब के ख़िलाफ़ इस मामले में ये जो आर्मी एक्ट 2023 है और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 2023 है, इसके हवाले से इंक्वायरी हो जाएगी, और सदर आरिफ अलवी साहब इस मामले में बुरे फंसेंगे, और ये भी साइफर स्कैंडल में वहाँ पर भी इनके गिर्द घेरा खासा तंग हो जाएगा। तो ये भी इमरान खान साहब के साथ शामिल होते दिखाई देते हैं, और यही वजह है कि सदर आरिफ अलवी साहब के हवाले से जो कहा जाता है कि वो रिज़ाइन कर देंगे, तो कभी भी वो रिज़ाइन नहीं करेंगे। और अगर चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब के हवाले से अगर देखा जाए कि वो जो फ़ैसले अगर इमरान खान साहब के हक़ में करते हैं तो उनको कोई मानेगा नहीं। बहरहाल उनकी इमरान खान साहब से पुरानी मोहब्बत है, तो लेकिन दूसरी तरफ जो रियासत है वो खड़ी है, और रियासत इस टाइम बहुत मजबूत दिखाई दे रही है। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो निगरान हुकूमत जब आएगी तो बहुत ज़्यादा जो प्रेशर है वो सुप्रीम कोर्ट पर पड़ जाएगा। और इमरान खान साहब को जेल में दी जाने वाली सहूलियात के हवाले से बात कर लेते हैं कि जो PTI की सोशल मीडिया टीम है या जो इमरान खान साहब की लीगल टीम है वो मनफी प्रोपेगेंडा कर रही है कि इमरान खान साहब को जो अटक जेल में रखा गया है वहाँ उनको दी जाने वाली सहूलियात इंतहाई नाकिस हैं। और इसके अलावा जो शफकत जान साहब हैं, कोई जज हैं, और उन्होंने 15 अगस्त को एक रिपोर्ट भी तैयार की है, और उसमें उन्होंने ये कहा है कि इमरान खान साहब को जो सहूलियात जेल में दी गई हैं वो नाकिस हैं, और इसके अलावा जहां वो रखा गया है जेल में उनको
تو وہاں ان کے واش روم کے اوپر کیمرہ لگا ہوا ہے، اور جس کی وجہ سے ان کی جو پرائیویسی ہے وہ متاثر ہوتی ہے، جس پہ جو جج صاحب ہیں انہوں نے یہ بتایا ہے کہ جو جیل انتظامیہ ہے ان کا کہنا تھا کہ ہم عمران خان صاحب کو بہتر سہولیات دینے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کے واش روم میں شاور بھی لگا دیا گیا ہے، اور پہلے ہی جو پنجاب حکومت ہے وہ یہ بتا چکی ہے کہ عمران خان صاحب کو ہم اب بہتر سہولیات دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو عمران خان صاحب کا سیل تھا وہ بھی اب واش روم سے الگ کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب کو بیرک سے باہر واک کرنے کی بھی اجازت ہے، اور اس کے علاوہ یہ جو پی ٹی آئی والے یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے شیو نہیں کی ہوئی، شیو پڑی ہوئی ہے، تو اب وہ تو ریاست نے نہیں کرنی نا، وہ تو عمران خان صاحب نے خود کرنی ہے۔ اب جب ان کی مرضی ہوگی تو وہ خود ہی اب شیو کریں گے، تو چھوٹی چھوٹی باتوں کو بھی مدعا بنا لیتے ہیں اس کا۔ اور اس کے علاوہ ایک اہم خبر ہے وہ یہ ہے کہ جو اسلام آباد کی انتظامیہ ہے اس نے اٹک جیل کی جو انتظامیہ ہے اس کو ایک آرڈر جاری کیا ہے، ایک لیٹر لکھا ہے جس میں ان کا کہنا ہے کہ جو عمران خان صاحب ہیں ان کی اسلام آباد میں کچھ کیسز میں جو پیشی ہے، اور اس حوالے سے جو اسلام آباد پولیس ہے وہ اٹک جیل سے عمران خان صاحب کو لے کر جائے گی اور باحفاظت انہیں واپس بھی لے کر آئے گی۔ یہ غالباً عمران خان صاحب کی جو مختلف کیسز میں پیشی ہوگی وہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جو کورٹ بنی ہے، اسپیشل کورٹ بنی ہے، اور ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب اس کورٹ کے جج ہیں جہاں کل شاہ محمود قریشی صاحب کو پیش کیا گیا تھا اور ان کیمرہ سماعت ہوئی تھی۔ تو میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو بھی اسی کورٹ میں پیش کیا جانا ہے، اور یہ وہی کیس ہے سائفر سکینڈل والا، سائفر چوری کا معاملہ ہے، اور عمران خان صاحب کے خلاف ایف آئی اے نے جو انسداد دہشت گردی ونگ ہے اس کے تحت عمران خان صاحب کے خلاف ایف آئی آر کاٹی گئی ہے۔ تو اب آئندہ آنے والے دنوں میں جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ عمران خان صاحب کا شاید چہرہ جو ہے وہ دیکھ سکیں گے کہ وہ کس سچویشن میں اٹک جیل میں رہ رہے ہیں، اور میرا یہی خیال ہے کہ وہ ایز اٹ از ویسے ہی ہوں گے جس طرح سے وہ جیل سے باہر تھے، تو ایسا کوئی بری حالت میں وہ نہیں رہ رہے۔ اور ایک وہ سابق وزیر اعظم ہیں تو ان کو بیسک سہولیات ساری ملتی ہیں، پہلے جو سابق وزرائے اعظم جیل میں رہے ہیں تو انہیں بھی بیسک سہولیات ملتی تھیں۔ وہ ایک بیچارے بھٹو صاحب تھے، ذوالفقار بھٹو صاحب، ان کی حالت زار جو ہے وہ بہت زیادہ خراب تھی، خستہ حال تھے وہ جہاں انہیں رکھا گیا تھا۔ باقی جتنے بھی وزرائے اعظم آئے ہیں ان کو وقت کے ساتھ ساتھ بہتر سہولیات ملتی رہی ہیں، اور عمران خان صاحب کے خلاف اب آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جو کیس ہوا ہے اب دیکھتے ہیں، جس میں ان کی گرفتاری بھی ڈالی گئی ہے، تو اب غالباً محسوس ہوتا ہے کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جو کورٹ ہے وہاں ان کا کیس چلے گا اور وہیں ان کا ٹرائل ہوگا، اور آئندہ آنے والے دنوں میں یہاں سے بھی اس کورٹ سے بھی عمران خان صاحب کو سزا ہوتی دکھائی دیتی ہے۔ تو جناب اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے۔ منصور احمد قریشی کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔